अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर अहमद कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा नया वीलॉग। तो जनाब, कल के वीलॉग में मैंने आपको एक बात बताई थी। मैंने अपना एक तज्ज़िया दिया था और वो जो तज्ज़िया था वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से था, जहां इमरान खान साहब की कुछ दरखास्तें लगी हुई हैं और उन पर अभी तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ़ जस्टिस हैं आमिर फ़ारूक साहब, उन्होंने समाअत नहीं की है। और इसी हवाले से फिर जो इमरान खान साहब के वकील थे ख्वाजा हारिस साहब, वो सुप्रीम कोर्ट चले गए थे और उनकी जो दो दरखास्तें थीं उनके हवाले से जो चीफ़ जस्टिस उमर बंदयाल साहब हैं उन्होंने दो रुकनी बेंच बना दिया था। और जो दो रुकनी बेंच में जजेस शामिल थे उनमें जस्टिस याह्या अफरीदी साहब थे और जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा थीं। और मैंने फिर आपको बताया था कि तोशाखाना फौजदारी केस के हवाले से जिस मकसद के लिए इमरान खान साहब के वकील ख्वाजा हारिस साहब सुप्रीम कोर्ट गए हैं, उस मकसद में वो कामयाब नहीं होंगे। और उनका जो अव्वलीन मकसद था वो तोशाखाना फौजदारी केस के ट्रायल को रोकना था, उस पर स्टे करवाना था, लेकिन वो उसमें कामयाब नहीं हुए। और मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि जब किसी छोटी अदालत में, किसी ट्रायल कोर्ट में किसी मुल्ज़िम का ट्रायल शुरू हो जाता है तो फिर चाहे वो हाई कोर्ट हो चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, वो जो मामला है, जो ट्रायल कोर्ट है, उसके ट्रायल को वो नहीं रोकती। और फिर ऐसा ही हुआ। और जो जस्टिस याह्या अफरीदी साहब हैं और जो जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा हैं, उनके सामने जब ख्वाजा हारिस साहब ने अपने दलाइल देने शुरू किए और जो उनकी दो दरखास्तें थीं, एक जो दरख्वास्त थी वो जो केस था उसके ट्रांसफ़र होने के हवाले से था कि उन्हें जो सेशन कोर्ट के जज हैं हुमायूं दिलावर साहब, उनके ऊपर इत्मीनान नहीं है, वो बायस्ड हैं और उनका जो ये मामला है इसको ख़त्म किया जाए, इसके ऊपर स्टे किया जाए। और दूसरा जो मामला था वो काबिल समाअत होने से मुतालिक था और जो वो इलेक्शन कमीशन का जो मामला है कि 120 दिन में जो इलेक्शन कमीशन है वो जांच पड़ताल कर सकता है गोशवारों की, उसके बाद वो नहीं कर सकता। तो इसी हवाले से ये केस था जिस पर जस्टिस याह्या अफरीदी साहब और जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा ने यही अपनी ऑब्जर्वेशन दी और कहा कि ये चूँकि अब ट्रायल जो है वो हतमी मरहले में दाखिल हो चुका है तो हम सेशन कोर्ट के मामले में नहीं पड़ेंगे। और अगर आपका कोई भी मसला है तो पहले आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाएं और अगर वहाँ सुनवाई नहीं होती तो फिर आप हमारे पास आइएगा और हम जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उसको हम जो रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं कि वो आपकी दरखास्तें जो वहाँ लगी हुई हैं उनको जल्द सुन लें और उस पर फैसला कर दें। और उसके बाद फिर कल जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वहाँ इमरान खान साहब के वकला पहले से ही मौजूद थे और जो चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं आमिर फ़ारूक साहब, उनके सामने ख्वाजा हारिस साहब पेश हुए और उनका कहना था कि जो सुप्रीम कोर्ट का दो रुकनी बेंच था उन्होंने हुक्म दिया है कि हमारी जो दरखास्तें आपके पास लगी हुई हैं उन पर जल्द से जल्द फैसला कर दिया जाए। जिस पे जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की चीफ़ जस्टिस हैं उनका ये कहना था कि अभी मेरे पास जो सुप्रीम कोर्ट के दो रुकनी बेंच का ऑर्डर है वो नहीं पहुंचा, ऑर्डर आ जाए तो फिर उसको देख लेते हैं। उसके बाद फिर तकरीबन 2 बजे दोबारा समाअत हुई और उस जो ऑर्डर आया उसमें 4 दरखास्तों के हवाले से था कि इमरान खान साहब के वकील की जो 4 दरखास्तें हैं उन पर जल्द समाअत कर ली जाए और उस पर फैसला कर दिया जाए। और यहाँ पे भी ये नहीं बताया गया कि ये फ़ैसला कब किया जाए, कोई तारीख नहीं बताई गई सुप्रीम कोर्ट के दो रुकनी बेंच की तरफ से। और जो ऑर्डर था उनमें जो 4 दरखास्तें थीं इमरान खान साहब के वकील ख्वाजा हारिस साहब की, उनमें एक जो दरख्वास्त थी वो ट्रांसफ़र की थी कि जो केस है उसको ट्रांसफ़र किया जाए, दूसरी जो 2 दरखास्तें थी वो काबिल समाअत होने के हवाले से थी और एक और दरख्वास्त थी वो जो सेशन कोर्ट के जज हैं हुमायूं दिलावर साहब, उन्होंने जो फ़ैसला सुनाया था और वो जो फ़ैसला था वो उस हुक्म के हवाले से था जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने केस जो है वो रिमांड किया था वापस सेशन कोर्ट के जज हुमायूं दिलावर साहब के पास कि वो फ़ैसला करें कि ये जो तोशाखाना फौजदारी केस है ये काबिल समाअत है या ये नाकाबिल समाअत है। और इमरान खान साहब के जो वकील हैं ख्वाजा हारिस साहब ने, उनकी ये दरख्वास्त है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि चूँकि
सेशन कोर्ट के जो जज हैं हुमायूं दिलावर साहब, उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब की तरफ से 7 दिन का कहा गया था कि वो 7 दिन में तमाम फ्रीकैन की बात सुने और उसके बाद फैसला करें। लेकिन जो सेशन कोर्ट के जज हैं हुमायूं दिलावर साहब, उन्होंने हमारी बात नहीं सुनी और 3 दिनों में ही इस पर फैसला सुना दिया और कह दिया कि ये जो केस है ये काबिल समाअत है। और असल अगर बात की तरफ देखा जाए तो मामला कुछ ये था कि हुमायूं दिलावर साहब ने इन्हें, जो इमरान खान साहब के वकला हैं, उन्हें पूरा मौका दिया था कि वो दलाइल दें और वो अपनी बात सामने रखें अदालत के। लेकिन ये जो इमरान खान साहब के वकला थे वो उससे भागते रहे और वो दलाइल भी उन्होंने नहीं दिए और वो रोज़ाना की बुनियाद पर यही कहते रहे कि आज हम बिज़ी हैं, कल हम आएंगे, कल का दिन आता तो अगले दिन का कह देते। तो इसी वजह से फिर जो हुमायूं दिलावर साहब हैं उन्होंने 3 दिन में ही ये फैसला सुना दिया। और मैंने आपको एक और बात ये बताई थी कल के, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उसके हवाले से मुझे जो उसका मूड है वो ये दिखाई देता है कि इमरान खान साहब के वकला की जो दरख्वास्तें हैं वो जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वो इन दरख्वास्तों पर स्टे नहीं देगा, जो खुसूसन तोशाखाना केस के हवाले से हैं। और इसी वजह से दूसरी तरफ जो सेशन कोर्ट में इमरान खान साहब का जो तोशाखाना केस है, फौजदारी केस है, उस पर तेज़ी से कार्रवाई हो रही है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट उस पर स्टे इसी वजह से नहीं कर रहा क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये चाहती है कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो तोशाखाना फौजदारी केस है वो तेज़ी से चले। और मैंने आपको ये बताया था कि जो सेशन कोर्ट है, जो हुमायूं दिलावर साहब हैं, वो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो तोशाखाना फौजदारी केस है उसका फ़ैसला जो है वो महफूज कर लेंगे। लेकिन मुझे ये नज़र आता है कि वो फ़ैसला अभी नहीं सुनाया जाएगा। और दूसरी तरफ मैंने ये आपको बात बताई थी कि इमरान खान साहब की जो तोशाखाना केस के हवाले से दरख्वास्तें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लगी हुई हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का मूड ये दिखाई देता है कि वो इन दरख्वास्तों पर हो सकता है कि समाअत कर ले, लेकिन वो फ़ैसला जारी नहीं करेगा जो कि दरख्वास्तें तोशाखाना केस के हवाले से हैं और उन पर स्टे वो नहीं करेगा फ़िलहाल। और एक और बात मैंने ये कही थी कि ये जो तोशाखाना केस है इसको पेंडिंग रखा जाएगा, डिले किया जाएगा, डिलेइंग टैक्टिक्स अपनाए जाएंगे और फैसला नहीं होगा। हो सकता है कि ये जो ट्रायल है, ये मामला जो है ये तेज़ी से अपने मंतकी अंजाम तक पहुंच जाए। लेकिन इमरान खान साहब की चाहे नाअहली है या इमरान खान साहब की जो सज़ा है वो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के जाने के बाद सुनाई जाएगी। और अब जो मेरा कल का एनालिसिस था वो इस हवाले से सच साबित हो चुका है। वो इस वजह से क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब के सामने जो इमरान खान साहब के वकील ख्वाजा हारिस साहब की 11 मई की 3 दरख्वास्तें थीं, जिनमें 2 जो दरख्वास्तें थीं वो काबिल समाअत होने के हवाले से थीं तोशाखाना के, और 1 दरख्वास्त जो थी वो ट्रांसफ़र की थी। और मैंने आपको ये बताया था कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं आमिर फारूक साहब, हो सकता है वो दरख्वास्तों का फ़ैसला सितंबर में जाकर करेंगे। और मैंने जैसा कि आपको बताया है कि मेरी बात इस तरह से सच साबित हुई है कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब हैं, उन्होंने जो इमरान खान साहब के वकील की दरख्वास्तें 11 मई की थीं, 3 दरख्वास्तें, वो उन्होंने 17 सितंबर को लगाई हुई थी। और 17 सितंबर का मतलब ये है कि 16 सितंबर को चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने रिटायर होना है और 17 सितंबर को इन्होंने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने समाअत रखी हुई थी। तो ये अब आप देख सकते हैं कि ये जो तोशाखाना केस है या अलकादिर ट्रस्ट केस है, 190 मिलियन पाउंड का केस है, साइफर का केस है, 9 मई के वाक़यात हैं और उनके हवाले से जो केसेस हैं, ये तमाम जितने भी इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ केसेस हैं, इन केसेस के हवाले से इमरान खान साहब को जो सज़ाएं होनी हैं वो सितंबर के बाद होंगी और वो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की रिटायरमेंट के बाद होंगी। और वो रिटायरमेंट के बाद इसी वजह से होंगी कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब इमरान खान साहब को रिलीफ ना दे सकें। और जो तोशाखाना का केस है और उस पर जो इमरान खान साहब को सज़ा होनी है वो कम से कम 3 साल की कैद है और 5 साल की नाअहली है इलेक्शन एक्ट 174 के तहत।
اور جو ریاست ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ عمران خان صاحب کو جب بھی سزا ملے تو ان کو پھر ریلیف نہ مل سکے، تو پھر یہی معاملہ ہے کہ جو ریاست ہے اور جو ادارے ہیں ان کی یہ پوری کوشش ہے کہ عمران خان صاحب کو جو بھی سزا سنائی جائے وہ چیف جسٹس عمر عطا بندیاز صاحب کے بعد سنائی جائے۔ اور ایک اور کیس ہے جس میں عمران خان صاحب کی 6 درخواستیں تھیں اور وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ان کے وکیل ہیں انہوں نے دائر کی تھیں، اس پہ بھی کل اسلام آباد ہائی کورٹ نے محفوظ فیصلہ سنا دیا ہے، اور وہ جو درخواستیں ہیں وہ 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ان کے اوپر 9 مئی کے واقعات کے کیسز ہیں اور اس کے علاوہ جعل سازی کے کیسز ہیں، اور ان کا یہ موقف تھا عمران خان صاحب کے وکلاء کا کہ عمران خان صاحب کے جو کیسز ہیں ایڈیشنل سیشن جج طاہر عباس سپرا کے عدالت میں ان کو بھی ٹرانسفر کر کے کسی اور عدالت میں کر دیا جائے، تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان صاحب کی یہ تمام درخواستیں جو ہیں وہ ریجیکٹ کر دی ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو عمران خان صاحب کی اہلیہ ہیں بشرا بی بی، ان کے بھی جو کیسز اس عدالت میں لگے ہوئے تھے کسی اور عدالت میں ٹرانسفر کرنے کی درخواستیں بھی جو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، انہوں نے تمام بشرا بی بی کی درخواستوں کو بھی مسترد کر دیا ہے۔ تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے خلاف جتنے بھی کیسز ہیں ان کو پہیے لگ چکے ہیں، اور میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا تھا کہ یہ جو جولائی کا اینڈ ہوگا اور آگے جو اگست ہوگا اس میں عمران خان صاحب کے خلاف جو معاملات ہیں وہ تیزی سے بڑھیں گے۔ اور اس کے علاوہ سائفر سکینڈل جو ہے اس میں بھی جو ایف آئی اے کی مشترکہ تحقیقاتی ٹیم ہے اس نے عمران خان صاحب کو ایک دفعہ پھر 1 اگست کو طلب کر لیا ہے، اور کہا گیا ہے کہ عمران خان صاحب جو بھی متعلقہ ڈاکیومنٹس ہیں اس کیس کے حوالے سے وہ ساتھ لے کر آئیں۔ جبکہ عمران خان صاحب نے اپنے جو شام کا وی لاگ ہوتا ہے اس میں یہ پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ جو سائفر تھا وہ تو میں نے اپنے لوگوں کے سامنے جلسے میں لہرایا ہی نہیں تھا، وہ تو ایک سادہ پیپر تھا، اور میں نے تو کبھی زندگی میں سائفر دیکھا ہی نہیں ہے اور نہ مجھے اس کے ڈی کوڈ ہونے کا پتہ ہے۔ تو جو ایف آئی اے کی تحقیقاتی ٹیم ہے وہاں انہوں نے یہی موقف اختیار کیا ہے۔ ایک اور اہم خبر کہ میاں نواز شریف صاحب اور آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ دبئی میں تھے اور ان کے جو معاملات ہیں وہ کسی منطقی انجام تک نہیں پہنچے، وہ حل نہیں ہوئے، اور پھر میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ واپس یورپ روانہ ہو گئے ہیں۔ تو اس میں کوئی صداقت نہیں ہے، میاں نواز شریف صاحب ہوں یا آصف علی زرداری صاحب ہوں ان کے معاملات سیٹلڈ ہیں، اور نچلے لیول پہ ہو سکتا ہے کہ پیپلز پارٹی کسی معاملے پہ شور مچائے، جیسے رضا ربانی صاحب ہیں، انہوں نے ایک جو معاملہ ہوا ہے یہ آرمی ایکٹ ترمیمی بل ہے، تو اس کے حوالے سے جو رضا ربانی صاحب ہیں انہوں نے ناراضگی کا اظہار کیا ہے کہ جی ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کون کون سے بل انہوں نے منظور کر لیے ہیں۔ لیکن جو حقیقت ہے وہ یہی ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ اور اسٹیبلشمنٹ ایک ہی پیج پہ ہیں، اور اب میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ یورپ کے لیے روانہ ہو چکے ہیں۔ پہلے وہ دبئی اور سعودیہ میں ان کی ملاقاتیں ہوئیں، اب وہ یورپ میں 3 اہم ممالک کا سفر کریں گے اور وہ اپنی فیملی کے ساتھ وقت گزاریں گے، اس کے بعد پھر وہ پاکستان جائیں گے۔ اور جو میاں نواز شریف صاحب ہیں ان کے جو قریبی ساتھی ہیں اور وہ ہیں عرفان صدیقی صاحب، انہوں نے میڈیا پر یہ بیان دیا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب اگست کے اینڈ میں پاکستان آ جائیں گے۔ تو میری جو خبر ہے وہ اس سے اتفاق نہیں کرتی، اور وہ یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ستمبر کے اینڈ میں پاکستان آ سکتے ہیں، کیونکہ جو عمر عطا بندیاز صاحب ہیں چیف جسٹس، ان کے ہوتے ہوئے میاں نواز شریف صاحب پاکستان کا سفر نہیں کریں گے۔ باقی یہ ہے کہ اگست اور ستمبر میں کوئی خاص فرق نہیں ہے، اگست کا اگر کہہ بھی دیتے ہیں اینڈ میں تو آنا انہوں نے ستمبر میں ہی ہے۔ اور دوسری طرف کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے حوالے سے جو کہا جا رہا ہے، اور ان کے جو کیئر ٹیکر پی ایم ہیں ان کے حوالے سے جو حکومتی حلقے ہیں وہ کوئی نام نہیں لے رہے، لیکن اگر دیکھا جائے اسحاق ڈار صاحب کا، اسحاق ڈار صاحب چونکہ اس ٹائم وزیر خزانہ ہیں، اور آصف علی زرداری صاحب کو جو وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب ہیں وہ سوٹ کرتے ہیں، اور وہ سوٹ اس وجہ سے کرتے ہیں کہ اگر نون لیگ جو وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب ہیں ان کو ہی کیئر ٹیکر پرائم منسٹر بناتی ہے
تو پھر پیپلز پارٹی کے اوپر یہ ملبہ نہیں گرے گا اکانومی کا، مہنگائی کا، اور سارا ملبہ جو آئے گا وہ مسلم لیگ نون پر آئے گا۔ تو پھر آصف علی زرداری صاحب کو تو پھر جو اسحاق ڈار صاحب ہیں وہ سوٹ کرتے ہیں۔ اور دوسری طرف ایک خبر یہ ہے کہ جو آصف علی زرداری صاحب ہیں انہوں نے جو اسحاق ڈار صاحب ہیں ان کو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر بنانے پہ حامی تو بھری ہے، لیکن انہوں نے بھی اپنی ڈیمانڈز جو ہیں وہ پیش کی، اور ان کی جو ڈیمانڈز تھیں وہ ایک تو ڈپٹی پرائم منسٹر کی تھی کہ ان کی پارٹی سے ڈپٹی پرائم منسٹر بنایا جائے، اور ان کے 2 قریبی ساتھی ہیں، اب آپ کو زیادہ پتہ ہے، اور اس کے علاوہ جو سندھ گورنمنٹ ہے وہ انہیں چاہیے ہے۔ تو ابھی ان کے معاملات جو ہیں وہ تقریباً سیٹلڈ ہو گئے ہیں، اب آگے آنے والے دنوں میں خبر بھی سامنے آ جائے گی۔ اور جو اسحاق ڈار صاحب ہیں، اسحاق ڈار صاحب اگر کیئر ٹیکر پی ایم بنتے ہیں تو اسحاق ڈار صاحب آئندہ جو ان کی خواہش ہے وہ یہ ہے کہ وہ چیئرمین سینٹ ہوں گے۔ وہ میاں نواز شریف صاحب کی زیادہ خواہش ہے کہ جو آئندہ چیئرمین سینٹ ہوگا وہ مسلم لیگ نون سے ہوگا، اور یہ جو ڈیل ہے پیپلز پارٹی سے وہ ان کی ہو چکی ہے، کیونکہ جب مسلم لیگ نون کی پہلے بھی گورنمنٹ آئی تھی، جب میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم بنے تھے، تو اس وقت پھر آصف علی زرداری صاحب نے ضد کر لی تھی کہ ان کے جو چیئرمین سینٹ ہیں ان کی پارٹی سے ہونا چاہیے، تو پھر میاں نواز شریف صاحب مان گئے تھے، اور جو رضا ربانی صاحب ہیں وہ چیئرمین سینٹ منتخب ہو گئے تھے۔ اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ اس دفعہ میرا رائٹ بنتا ہے، ہماری باری ہے، تو ہماری پارٹی سے چیئرمین سینٹ ہونا چاہیے، اور چیئرمین سینٹ پھر جو مستقبل کے ہیں وہ اسحاق ڈار صاحب ہو سکتے ہیں، اور پھر چیئرمین سینٹ قائم مقام صدر بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس وجہ سے دیکھتے ہیں کہ یہ خبر کس حد تک درست ثابت ہوتی ہے۔ ایک اور اہم خبر کہ آرمی ایکٹ ترمیمی بل کل سینٹ میں پیش کیا گیا اور اسے منظور بھی کروا لیا گیا، اور آرمی ایکٹ ترمیمی بل جو ہے وہ جو وفاقی وزیر دفاع ہیں خواجہ آصف صاحب انہوں نے پیش کیا تھا، اور جو بل ہے اس میں کچھ چیزہ جو اس کے نکات ہیں اس پہ بات کر لیتے ہیں کہ جو متعلقہ اہلکار ہے یا جو متعلقہ فوجی ہے وہ اگر ریٹائر ہوتا ہے یا پھر وہ فوج سے نکالا جاتا ہے یا وہ استعفیٰ دیتا ہے اور آئندہ وہ سیاست کرنا چاہتا ہے تو اس پر 2 سال کی پابندی ہوگی، 2 سال کے بعد وہ سیاست میں آ سکتا ہے۔ اور اگر کوئی فوجی اہلکار کسی حساس ڈپارٹمنٹ میں جاب کرتا ہے جیسے ISI ہے یا MI ہے، اگر وہ وہاں سے ریٹائر ہوتا ہے، استعفیٰ دیتا ہے یا نکالا جاتا ہے تو پھر وہاں سے بھی اگر وہ بعد میں سیاست کرنا چاہتا ہے تو پھر اس پر سیاست میں آنے کے لیے 5 سال تک پابندی اسے کرنی ہوگی، اور اس کے بعد جو اگر اس قانون کی خلاف ورزی کرے گا کوئی بھی اہلکار اور کسی بھی رول کی خلاف ورزی کرے گا تو پھر اسے 2 سال قید کی سزا ہوگی۔ اور اس کے علاوہ ایک اہم پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اب جو بھی کوئی فوجی افسر ہوگا اس کی جو مدت ملازمت ہے وہ 60 سال تک ہوگی، اور اس کی ملازمت 60 سال تک کرنے کے لیے جو وفاقی حکومت ہے اور جو آرمی چیف ہیں ان کی مشاورت سے فوجی افسر کی مدت ملازمت 60 سال تک کی جا سکے گی۔ اور ایک اور اہم پوائنٹ وہ یہ ہے کہ جو فوجی افسر ہیں ان کی مدت ملازمت میں توسیع کرنی ہے یا انہیں دوبارہ سے اپوائنٹ کرنا ہے تو اس کے لیے ریٹینشن کا لفظ استعمال کیا جائے گا، اور اگر کوئی آفیشیل سیکرٹ کی خلاف ورزی کرتا ہے جیسے عمران خان صاحب نے کی ہے، سائفر کے معاملے میں کی ہے، اور جو ملکی سلامتی کے جو ادارے ہیں ان کو جو بدنام کرنے کی کوشش کی ہے تو اس کے لیے 5 سال کی سزا مختص کی گئی ہے۔ اور اب بہت سے لوگ یہ سوال کر رہے ہیں کہ کیا یہ قانون عمران خان صاحب پر اب لاگو ہوگا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ چونکہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت عمران خان صاحب کے اوپر ابھی کوئی کیس نہیں بنا ہے، آپ سائفر کا معاملہ ہی دیکھ لیں، اس میں ابھی صرف اعظم خان صاحب نے عمران خان صاحب کے خلاف 164 کے تحت جو بیان ہے وہ قلم بند کروایا ہے، لیکن ابھی عمران خان صاحب کے خلاف سائفر سکینڈل میں کوئی FIR نہیں کٹی ہے، کوئی ٹرائل نہیں ہوا ہے، تو عمران خان صاحب کے حوالے سے پہلے FIR کٹے گی، اس کے بعد ٹرائل ہوگا، اور پھر یہ جو نیا قانون ہے اسی کے تحت عمران خان صاحب کے خلاف کارروائی ہوگی۔ اگر یہ قانون ابھی آیا ہے اور عمران خان صاحب کے خلاف پہلے FIR کٹ گئی ہوتی تو پھر عمران خان صاحب پر پرانا قانون لاگو ہوتا، لیکن اب نئے قانون کے تحت عمران خان صاحب کا
ट्रायल हो सकता है, इमरान खान साहब को सज़ा हो सकती है। एक और अहम खबर कि मैंने आपको बताया था कि इमरान खान साहब के जो फॉलोअर्स हैं वो अभी भी ये खुशफहमी रखे हुए हैं कि इमरान खान साहब आइंदा इलेक्शन में प्राइम मिनिस्टर बन सकते हैं। तो वो ये खुशफहमी जो है वो सिर्फ खुशफहमी ही रहेगी। जो इमरान खान साहब हैं उनको रियासत ने इलेक्शन से बाहर कर दिया है और ये फ़ैसला हो चुका है। मैंने कल भी आपको अपने व्लॉग में बताया था कि इमरान खान साहब को आइंदा इलेक्शन में हिस्सा लेने की इजाज़त नहीं होगी। और अब जो उनके अपने यूट्यूबर्स हैं, जो उनके अपने सहाफ़ी हैं, उन्होंने भी ये बात कहनी शुरू कर दी है कि इमरान खान साहब आइंदा 5 साल के लिए नाअहल होंगे और वो जेल में भी होंगे। मेरा जेल के हवाले से ये मौक़िफ़ है कि इमरान खान साहब जेल तो ज़रूर जाएंगे, लेकिन इतने लंबे अरसे के लिए मेरा ख़्याल है कि इमरान खान साहब जेल नहीं जाएंगे। लेकिन नाअहली जो है ना वो उनकी लंबी होगी और वो 5 साल की होगी। 5 साल के बाद फिर देखेंगे इमरान खान साहब के हवाले से कि उनकी सियासत जो है वो किस तरफ बढ़ती है। तो जनाब अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह ताला हम सब पर अपना रहम व करम फरमाए। मंसूर अहमद कुरैशी को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।